अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज की महफ़िल में उर्दू के चंद ऐसे जुमले जिन्हें हम अक्सर गलत बोलते और लिखते हैं। पहला जुमला है, ये औलियाओं और अंबियाओं की सरज़मीन है। और दुरुस्त है, ये अंबिया और औलिया की सरज़मीन है। अंबियाओं और औलियाओं ये जमा दर जमा है जिसकी कोई गुंजाइश नहीं है। नबी की जमा होता है अंबिया और वली की जमा होता है औलिया। इसलिए अगर हम इसको अंबियाओं और औलियाओं लिखेंगे या बोलेंगे तो ये हम जमा की भी जमा कर देंगे, जो कि गलत है। आप नबी की जमा अंबिया और वली की जमा औलिया समझकर इसको जब लिखेंगे तो ये दुरुस्त होगा। तो ये अंबियाओं और औलियाओं की सरज़मीन है, ये गलत माना जाएगा, दुरुस्त माना जाएगा। ये अंबिया और औलिया की सरज़मीन है। अब एक और जुमला देखिए। जुमला है, गलत जुमला है, ये आए रोज का झगड़ा है। दुरुस्त जुमला है, ये आए दिन का झगड़ा है। आए रोज का झगड़ा लोगों ने अपने पास से बना लिया है। दरअसल ये आए रोज नहीं है, बल्कि ये आए दिन है। देखिए, हम जो यहाँ आपके सामने दुरुस्त होने का दावा करने की मिसालें पेश करते हैं तो वो अपने पास से नहीं करते। बुजुर्ग इसी तरह बोलते आए हैं और लिखते आए हैं, तो जिसे उन्होंने दुरुस्त माना और दुरुस्त जाना वही हम आपके लिए इस प्रोग्राम में यहाँ लेकर आते हैं। तो बुजुर्गों ने ये आए रोज का झगड़ा है इसको गलत करार दिया और उन्होंने अपनी तहरीरों में हमेशा ये लिखा कि ये आए दिन का झगड़ा है। तो हमने भी यही समझा कि ये आए रोज का झगड़ा है गलत है, ये आए दिन का झगड़ा है ये दुरुस्त है। एक और गलती जिसकी तरफ हम कई मरतबा तवज्जो मबसूर करवा चुके हैं, गलत जुमला है, अम्मी ने बोला तुम लाहौर जाओ। और दुरुस्त जुमला है, अम्मी ने कहा तुम लाहौर जाओ। अब ये बोला और कहा में कई मरतबा बड़ी गलतफहमी पैदा हो जाती है कि इसको कैसे कहा जाए। मसलन तुम बोल रहे हो, मैं इत्तेफाक नहीं करता, ये बिल्कुल गलत है। तुम कह रहे हो, मैं इत्तेफाक नहीं करता, ये बिल्कुल दुरुस्त है। तो अम्मी ने बोला तुम लाहौर जाओ, ये दुरुस्त नहीं होगा। दुरुस्त ये होगा, अम्मी ने कहा तुम लाहौर जाओ। कई मरतबा लोग कहते हैं, मैं इतनी देर से बोल रहा हूं, तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा। उस मानों में ये ठीक है कि आदमी बोलता ही है, लेकिन आदमी कहता भी तो है। तो जहां आपको ऐसा महसूस हो कि जुमला कुछ हसीन नहीं लग रहा या जुमला कोई जचा नहीं, तो आप बेफिक्र होकर इस बोला को कहा से तब्दील कर दें, इंशाअल्लाह आप ठीक ही होंगे। अब ख़वातीन के हवाले से जब हम बोलते हैं तो उसमें एक बड़ी गलती करते हैं। हमें असल में उस जगह पर मुज़क्कर लगाना चाहिए जहां हम मुअन्नस लगा देते हैं। मिसाल आपके सामने लिखी हुई है, वो कहती हैं हम आई थीं, ये गलत है। दुरुस्त होगा, वो कहती हैं हम आए थे। आई थी की गुंजाइश उर्दू में नहीं है। बोला तो जाता है और बात भी पहुंच जाती है, आपका मकसद भी वाज़ेह हो जाता है, लेकिन ग्रामर की रूह से अगर देखें या बोलचाल की रूह से या अच्छी ज़बान की रूह से देखें तो वो कहती हैं हम आई थीं, ये दुरुस्त नहीं है। वो कहती हैं हम आए थे, ये दुरुस्त माना जाएगा। आइए अगला जुमला देखें। गलत जुमला है, तुम्हें समझ नहीं आती,
یعنی آپ اگر کسی سے بات کر رہے ہیں اور کچھ سمجھا رہے ہیں اور آخر میں زچ ہو کر یا پریشان ہو کر یا تنگ ہو کر آپ اس سے کہتے ہیں تمہیں سمجھ نہیں آتی، تو یہ غلط ہے۔ درست ہے تمہاری سمجھ میں نہیں آتا، تو تمہیں سمجھ نہیں آتی زبان کے اعتبار سے غلط ہوگا۔ اگر آپ کو اچھی اردو بولنی ہے تو آپ کہیں گے تمہاری سمجھ میں نہیں آتا، تو ثابت یہ ہوا کہ تمہیں سمجھ نہیں آتی غلط ہے، تمہاری سمجھ میں نہیں آتا درست ہے۔ ایک اور جملہ ہے جو غلط بولا جاتا ہے، میں آپ کا تابع دار رہوں گا۔ یہ بالکل غلط ہے۔ درست ہے میں آپ کا تابع رہوں گا۔ تابع دار کا مطلب یا تابع کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ جو کچھ بھی کہیں گے، جیسا کہیں گے، میں اس بات کو مان لوں گا اور کوئی چوں چرا نہیں کروں گا۔ تو اس کو اب لوگوں نے غلط کرتے کرتے اتنا غلط کر دیا ہے کہ وہ درست لگنے لگا ہے، لیکن جبکہ درست ہے نہیں۔ تو میں آپ کا تابع دار رہوں گا، یہ غلط ہے۔ میں آپ کا تابع رہوں گا، یہ درست ہے۔ آئیے ایک اور جملہ دیکھیں۔ اس نے مجھ کو یہ بات بتائی تھی، یہ غلط ہے۔ درست ہوگا اس نے مجھے یہ بات بتائی تھی۔ مجھ کو، تجھ کو یہ نہیں کہنا چاہیے، اس کو۔ درست ہے مجھے، تجھے، اسے یا اسے۔ تو آپ اسی طرح اگلے جملے بھی اسی فارمولے کی روشنی میں بناتے چلے جائیں گے تو انشاءاللہ درست ہوں گے۔ تو اس نے مجھ کو یہ بات بتائی تھی، یہ غلط ہے۔ اس نے مجھے یہ بات بتائی تھی، یہ درست ہے۔ ایک جملہ اور دیکھیے۔ جملہ ہے بلا ضرورت خریداری نہ کرو، یہ غلط ہے۔ درست جملہ ہوگا بے ضرورت خریداری نہ کرو۔ بلا اور بے، یہ جب ہم اس کو استعمال کرتے ہیں بے دریغ، تو یہ ذرا گڑبڑ ہو جاتا ہے۔ اچھی اردو کے لیے آپ بلا ضرورت خریداری نہ کرو نہیں کہیں گے اور نہ ہی لکھیں گے، بلکہ آپ بلا کو تبدیل کر دیں گے بے سے۔ تو بلا ضرورت خریداری نہ کرو، یہ غلط ہے۔ بے ضرورت خریداری نہ کرو، یہ درست ہے۔ اب ایک اور جملہ ہے جو پاکستان میں تو شاید ہندوستان سے آیا ہے۔ جملہ ہے یہ میرے بس میں تھوڑے نہ ہے، یہ غلط ہے۔ درست ہے یہ میرے بس میں تھوڑی ہے۔ اب پاکستانی ڈراموں میں بھی لوگ تھوڑے نہ ہے لکھنے لگے ہیں اور بولنے بھی لگیں گے، جو کہ بالکل غلط ہے۔ یہ میرے بس میں تھوڑے نہ ہے۔ ہندی میں درست ہوتا ہو تو ہم کچھ کہہ نہیں سکتے کیونکہ ہم ہندی نہیں جانتے، لیکن اردو میں جب آپ اس کو بولیں گے تو آپ اس کو یہ میرے بس میں تھوڑی ہے بولیں گے۔ آپ اس کو یہ میرے بس میں تھوڑے نہ ہے نہیں بولیں گے، یہ غلط ہوگا۔ ہمارے ہاں اردو میں اس کو یہ میرے بس میں تھوڑی ہے بولا جاتا ہے، جو کہ درست ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ آپ سے انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں ایسے ہی کسی سبق کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے میں چاہتا ہوں آپ سے اجازت۔ خدا حافظ۔